अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं स्टूडेंट्स? ठीक ठाक होंगे। और आप जानते हैं कि लॉ ऑफ इक्विटी आज हमारा सब्जेक्ट है और आपका सेमेस्टर है 8वां, यानी 8 सेमेस्टर वालों के लिए लॉ ऑफ इक्विटी। और मैं हूं राशिद नसीब और ऑनलाइन सिस्टम हमारा जारी है और उनमें ही क्लासेस का सिलसिला भी जारी है। लॉ ऑफ इक्विटी माशाल्लाह आप कई इसके जो हैं वो लेक्चर्स आप नोट भी कर चुके होंगे, सुन चुके होंगे और उन्हें जहन नशीन भी कर चुके होंगे और आपको काफ़ी हद तक जो है मालूमात लॉ ऑफ इक्विटी के बारे में मिल चुकी होंगी कि लॉ ऑफ इक्विटी है क्या। तो लॉ ऑफ इक्विटी का जैसा कि आप जानते हैं कि आज हमारा जो टॉपिक होगा वो मैगज़म से ही मुताल्लिक़ होगा। मैगज़म आप पहले भी पढ़ चुके हैं, 2-3 मैगज़म आप पहले मैं आपको लिंक भी सेंड किए हैं और 1-2 मैंने भी बताया। बहरहाल आज का जो मैगज़म होगा जिसको हम आज पढ़ेंगे वो है वेयर इक्विटीज़ आर इक्वल लॉ मस्ट प्रीवेल, यानी जहाँ निस्बतें बराबर हो जाएं, जहाँ इक्विटीज़ बराबर हो जाएं तो वहाँ कानून को प्रीवेल करना होगा, कानून जो है वहाँ पर हावी होगा। आज का हमारा यही टॉपिक है। तो इसको मैंने 3 हिस्सों पे डिवाइड किया है। पहला हिस्सा जो है वो इसके मीनिंग्स हैं, फिर दूसरा जो है इलस्ट्रेशन है और तीसरा इसका एक्सप्लेनेशन है। तो लॉ ऑफ इक्विटी के अंदर हमने आज का जो ये मैगज़म चूज़ किया है वो इसमें बहुत से मैगज़म्स हैं, वो आपने तमाम तकरीबन पढ़ने होंगे, लेकिन उनमें से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं उनको हम पहले पढ़ लें। तो उन्हीं में से एक ये भी है कि वेयर इक्विटीज़ आर इक्वल लॉ मस्ट प्रीवेल। तो उसमें हम सबसे पहले जो है इसकी उसमें चले जाते हैं मीनिंग्स के अंदर। और मीनिंग्स इसके क्या हैं? मीनिंग्स को बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि कॉमन लॉ में मुख्तलिफ नकाइस थे, मुख्तलिफ उसके अंदर जो है कुछ डिफेक्ट्स आ गए थे, जिसकी वजह से रोमन कानूनी निज़ाम के अंदर अंग्रेज़ी कानूनी निज़ाम में निस्बत के मुतादिद मैगज़म्स को जो है मुतारफ़ कराया गया। और फिर उसका मकसद क्या था? उसका मकसद ये था कि मुनासिब जो है उसकी रेमेडीज़ मिल जाएं, कानूनी तरीक़ेकार को जो है सादा बना दिया जाए और इंसाफ को उसके सही मानों में मुहैया करना इसके जो इक्विटी के जो मैगज़म्स हैं इनका मकसद है। तो उनमें से एक मैगज़म जो वेयर इक्विटीज़ आर इक्वल लॉ मस्ट प्रीवेल भी है। इसके अगर हम मीनिंग्स पे जाएं तो मीनिंग इसके ये हैं कि इसके निस्बत जो है वो मुदाखलत नहीं करती, बल्कि दर हकीकत जो है वो क्या करती है? दर हकीकत जो है फ़रीक़ैन को कानून की एक अदालत में मुकदमाबाजी करने के लिए छोड़ देती है। जब दो अशख़ास एक ही मुतनाज़ा मौजू में जो रेमेडीज़ हैं या निस्बती मफादात रखते हैं, ताहम अगर इनमें से कोई एक बेहतर कानूनी हक़ दूसरे के निस्बती हक़ पर रखता है तो निस्बत ऐसे कानूनी हक़ को तस्लीम करती है। कहने का मकसद ये है कि जहाँ पर आ जाती हैं एक किस्म की एक झगड़ा आ जाता है और वहाँ पर जो है अगर इक्विटीज़ के असूलों को देखा जाए तो वहाँ पर वो अगर इक्विटीज़ के असूल जो हैं वो बराबर दोनों पार्टीज़ पर बराबर आ रहे हैं तो फिर वहाँ पर लॉ को देखा जाएगा कि आया कि लॉ क्या कहता है। ये इसके वो है मीनिंग्स। अब अगर देखा जाए इसका इलस्ट्रेशंस को, इसकी मिसालों को, तो इसकी बेहतरीन मिसालें हमारे पास जो हैं वो क्या है? सेट ऑफ आपने पढ़ा होगा सीपीसी के अंदर के सेट ऑफ या मुजरादेही क्या होती है, तो उसमें आपने पढ़ा होगा कि इसकी कि क्या है, तो वो इसकी बेहतरीन एग्जांपल है। और इसके अलावा इलस्ट्रेशन के अंदर आप दे सकते हैं कि इलेक्शंस या मार्शलिंग, ये जो हैं इसके जिसे इलेक्शन और तरतीब देने के जो नज़रियात हैं वो इसकी बेहतरीन मिसालें हैं, एग्जांपल्स हैं या इलस्ट्रेशंस हैं। अब जाने से पहले कि मैं आपको एक्सप्लेनेशन पे जाऊं, एक्सप्लेनेशन पे जाने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसको एक्सप्लेनेशन से अगर इसकी की जाए तो इसको 3 हिस्सों पे मैंने डिवाइड किया है कि एक बेसिक फ़िलासफ़ी और फिर लीगल एंड इक्विटेबल स्टेट और फिर तीसरा एप्लीकेशन। अब बेसिक फ़िलासफ़ी क्या है? बेसिक फ़िलासफ़ी जो है इस मैगज़म की, वो जो एक मैगज़म आप पहले पढ़ चुके हैं कि इक्विटी फॉलोज़ द लॉ, एक जो मैगज़म पढ़ चुके हैं आप, इक्विटी फॉलोज़ द लॉ, वो इसकी बेसिक फ़िलासफ़ी है। वही मैगज़म इसको बुनियाद बनाकर जो है इस मैगज़म को इक्विटी फॉलोज़ द लॉ को बुनियाद बनाकर दूसरा ये जो है मैगज़म रखा गया है, यानी बुनियाद हमारी इक्विटी फॉलोज़ द लॉ है। और जो हमारा आज का मैगज़म है कि वेयर इक्विटीज़ आर इक्वल लॉ मस्ट प्रीवेल,
تو پھر آپ ذہن میں یہ رکھ لیں کہ سب سے پہلے جو اس کو جو بنیاد بنایا ہے وہ ایکوٹی فالوز دا لا کو رکھا ہے۔ اب اس کے اندر کیا ہے، اس کے اندر جو فالوز دا لا، یہ دیکھیں آپ کو یہاں بالکل اس میں پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بعض اوقات سلائیڈیں ہماری ادھر ادھر ہو جاتی ہیں، مجھے زیادہ تجربہ بھی نہیں ہے اس کا آن لائن سسٹم کا، تو اس لیے جو ہے مجھے تھوڑی سی مشکل ہو رہی ہے۔ امید ہے کہ آپ بھی میرا ساتھ دیں گے اور اس چیز کو جو ہے نظر انداز کر دیں گے۔ بعض اوقات کچھ جو ٹیکنیکلی جو غلطی ہوں گی اس میں جو ہے آپ مجھے معاف بھی کریں گے۔ تو بیسک فلاسفی کی بات کر رہا تھا۔ بیسک فلاسفی کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کا جو ہے بیسک فلاسفی ہماری ایکویٹیبل فالوز دا لا ہے، اور پھر دوسرا ہمارا اس کے اندر جو ہے وہ ہے لیگل اینڈ ایکویٹیبل اسٹیٹ۔ لیگل اور ایکویٹیبل اسٹیٹ یعنی قانونی اور نسبتی ملکیت۔ اس میں ایک قانون کے مطابق جو ہے قانونی ملکیت کو نسبتی ملکیت پر ترجیح دی جاتی ہے، یعنی ایک قانونی طور پر اگر کوئی ملکیت رکھتا ہے اور پھر دوسرا جو ہے نسبت کے حوالے سے اگر ملکیت رکھتا ہے تو اس میں جو پریفرڈ اور ایکویٹیبل اسٹیٹ، تو ایک جو نسبتی اسٹیٹ ہے اس میں جو ہے لیگل اسٹیٹ کو قانونی طور پر ایک ویلیو ہے، ایک اس کو ترجیح دی جاتی ہے۔ تو تاہم قانونی ملکیت اس کیس میں ترجیح حاصل کرتی ہے جہاں نیک نیتی سے نسبتی ملکیت کے وجود کی آگہی کے بغیر قانونی ملکیت حاصل کی جاتی ہے۔ اس کے برعکس جب قانونی ملکیت یعنی قانونی ملکیت جو ہے ایکویٹیبل اسٹیٹ کی آگاہی کے ساتھ حاصل کی جاتی ہے تو ایسی قانونی ملکیت مبنی بر بدنیتی والی ملکیت ہوتی ہے اور ایسی نسبتی ملکیت پر ترجیح نہیں دی جاتی۔ تو یہ یعنی لیگل اور اگر ایکویٹیبل اسٹیٹ کا آپس میں موازنہ کیا جائے تو اس میں پریفر دی جاتی ہے لیگل اسٹیٹ کو۔ اب آخر میں کیونکہ یہ ایک میگزم چھوٹا سا میگزم ہے اور اس کا اگر دیکھا جائے تو اس کے اندر 3-4 ہی پوائنٹ تھے، تو اس میں سے ایک پوائنٹ پھر اس کا اپلیکیشن ہے کہ اس کی اپلیکیشن کہاں ہوتی ہے۔ تو دس میگزم از اپلیکیبل ان دیٹ کیسز ویئر دیئر ایگزسٹ سم کنفلکٹ بٹوین لیگل اینڈ ایکویٹیبل اسٹیٹ۔ تو ایگزسٹ میں نے یہ لکھا بھی ہے، ایگزسٹ ویئر کنفلکٹ بٹوین لیگل اینڈ ایکویٹیبل اسٹیٹ، تو اس کی اپلیکیبل جو اپلیکیشنز ہوتی ہیں۔ تو سمپل سا ایک میگزم تھا، کوئی اتنا لینتھی نہیں ہے، اور یہی آج کا ہمارا ٹوٹل ٹاپک تھا۔ یعنی اس کے اندر جو خاص باتیں تھیں میں اس کو دوبارہ دوہرا دوں کہ اس میگزم کے اندر جو ہے اس کی پہلے آپ میننگز کو دیکھیں گے، پھر السٹریشن کو دیکھیں گے، پھر اس کی ایکسپلینیشن کیا ہے۔ ایکسپلینیشن کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ بیسک فلاسفی جو ہمارا ایک پہلے معقولہ جو ہم پڑھ چکے ہیں، پہلا میگزم پڑھ چکے ہیں ایکویٹی فالوز دا لا، اس کے اوپر رکھی گئی ہے۔ پھر ایکویٹی لیگل اینڈ ایکویٹیبل اسٹیٹ کو دیکھا گیا کہ آیا کہ لیگل اسٹیٹ اہمیت رکھتی ہے یا ایکویٹیبل اسٹیٹ، تو وہ اس کے بارے میں بات ہوئی، اور اپلیکیشن پھر ہم نے دیکھا کہ اس کو اپلائی کیسے کیا گیا، کہاں پر اس کو اپلائی کیا جاتا ہے۔ تو یہ آج کا ہمارا میگزم تھا۔ امید ہے کسی حد تک آپ کو سمجھ آیا ہوگا، اور اگر آپ کے کوئی کویسچنس ہو تو ہمارا جو آن لائن کلاسز کے اندر ایک کامنٹس باکس ہے اس میں آپ کامنٹس کر کے آپ کچھ پوچھ سکتے ہیں، اور پھر ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کو اس کا آنسر بھی دیں۔ بہت شکریہ۔ راشد نصیب کو اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں جو ہے آپ کے ساتھ پھر حاضری ہوگی۔ تب تک جو ہے راشد نصیب کو اجازت۔ اللہ حافظ۔